हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। शार और बहुत ही खूबसूरत नात के मिसरे आप हज़रात की समातों के हवाले किए। सरकार इमाम हुसैन माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ही अच्छे लबो लहजे में मदुसराई की। मैं एक शेर पढ़ रहा हूँ, अगर आप हज़रात सुनना चाहते हो तो जरा दोनों हाथों को उठा कर कहते हैं, या हुसैन जिंदगी के सद्र दरवाजे पे लिखा है हुसैन, जिंदगी के सद्र दरवाजे पे लिखा है हुसैन, मौत को हमसे इजाजत लेके आना चाहिए। देखें आप लोगों से ज्यादा हमारे ये नुकबा हजरात और शोरा हजरात बोल रहे हैं सुभान अल्लाह। जिंदगी के सद्र दरवाजे पे लिखा है हुसैन, मौत को हमसे इजाजत लेके आना चाहिए। और जुल्म अपनी इंतहा पर थक के जब रोने लगा, हजार भाई देखें सुभान अल्लाह। जिंदगी के सद्र दरवाजे पे लिखा है हुसैन, मौत को हमसे इजाजत लेके आना चाहिए। जुल्म अपनी इंतहा पर थक के जब रोने लगा, तब अली असगर ने सोचा मुस्कुराना चाहिए। तब अली असगर ने सोचा मुस्कुराना चाहिए। तब अली असगर ने सोचा मुस्कुराना चाहिए। करबो बला अली का मदीना अली का है, करबो बला अली का मदीना अली का है, और बाइसे नजात सफीना अली का है। अगर जिस को याद हो या हुसैन या सुभान अल्लाह, तो एक मर्तबा आप अगर बिल्कुल आहिस्ता से कहते हैं सुभान अल्लाह, एक मर्तबा और आहिस्ता से कहते हैं सुभान अल्लाह। क्या बात है, जितनी आवाज है सारी आवाज को मिलाकर के एक समान होकर के कहते हैं सुभान अल्लाह। करबो बला अली का मदीना अली का है, और बाइसे निजात सफीना अली का है। भाई देखें, करबो बला अली का मदीना अली का है, और बाइसे निजात सफीना अली का है। ये कह के भागने लगी फौजे फुरात से, ये कह के भागने लगी। अब थोड़ा स्लो पड़ गया लग रहा है। करबो बला अली का मदीना अली का है, और बाइसे निजात सफीना अली का है। ये कह के भागने लगी फौजे फुरात से, अब्बास के बदन में कलेजा अली का है, अब्बास के बदन में कलेजा अली का है, अब्बास के बदन में कलेजा अली का है, अब्बास के बदन में कलेजा अली का है। जो लोग खामोशी से मुझे कत्ल कर गए। कारी क़रार साहब देखें, दुआओं से नवाज रहे मुस्तफा भाई मोहतरम कारी क़रार रुदौलवी मेरे पड़ोसी हैं। जो लोग खामोशी से मुझे कत्ल कर गए, अरे हमदर्द बनके पहले वही मेरे घर गए। जो लोग खामोशी से मुझे कत्ल कर गए, हमदर्द बनके पहले वही मेरे घर गए। जो लोग खामोशी से मुझे कत्ल कर गए, हमदर्द बनके पहले वही मेरे घर गए। ये महफिले ये जश्न ये नारे गवाह हैं, शब्बीर को जो मारने आए थे मर गए। अब मैं बिला ताखीर गुजारिश करता हूँ सना खान रसूल मस्ताह मुस्तफा शायर इस्लाम भाई मोहतरम अजहर प्रताप बड़ी साहब से वो माइक पर तशरीफ लाएं और नबी मोहतरम की सना खानी करें। आइए नारों से इस्तक़बाल कर लें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उर्से मुक़द्दस, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हज़रात मोहतरम अदब के साथ बैठे और हिंदुस्तान के उस अनमोल लहजे से नबी मोहतरम की सना खानी समाप्त करें। दुरूद पाक का नजरानी अक़ीदत पेश करें। पढ़े अल्लाहुम्मा सल्लि अला सैयदना नबीना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सैयदना मौलाना मुहम्मदिन बाइक वसल्लम सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बलग़ औला बेकमालिही, बलग़ औला बेकमालिही, कशफ़ा दुजा बेजमालिही, बलग़ औला बेकमालिही, कशफ़ा दुजा बेजमालिही, बलग़ औला बेकमालिही, कशफ़ा दुजा बेजमालिही,
حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ سبحان عمل سے گرچہ ورق زندگی کا سادہ ہے. دیکھ لیں گے آپ حضرات. عمل سے گرچہ ورق زندگی کا سادہ ہے. عمل سے گرچہ ورق زندگی کا سادہ ہے. عمل سے مگر گلے میں تیرے عشق کا قلادہ ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان مخدوم اشرف، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. شکریہ. مگر گلے میں تیرے عشق کا قلادہ ہے. اور ایک شعر عرض کر رہا ہوں. نہیں ہے چاند پہ جانے کی آرزو دل میں، نہیں ہے چاند پہ جانے کی آرزو دل میں، نہیں ہے چاند پہ جانے کی نبی کے شہر پرنوار کا ارادہ ہے. ذرا بلند آواز کے ساتھ جواب دے دیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت. شہر نبی کا ارادہ ہے. اگر میں شعر کو دوبارہ پڑھ دیں، شعر کو دوبارہ پڑھ دیں. بہت اچھا مسئلہ ہے. واہ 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 واہ. میرے خیال سے سامعین میں جو شعر سمجھنے والے حضرات ہیں بیٹھے، اور جو بہت دوری رکھتے ہیں شاعری سے، وہ چلے گئے ہیں. مجھے ان سے کوئی شکایت نہیں ہے. ایک شعر اور عرض کر رہا ہوں. نہیں، میں اور کچھ شعر پہنچانا چاہتا ہوں علماء اکرام کے حوالے سے. ایک شعر اور عرض کر دے رہا ہوں. غم فراق نبی میں، غم فراق نبی میں، یہ خانہ کعبہ، غم فراق. اگر آپ کی دعائیں مل گئی تو میرا آنا وصول ہے. اس لیے کہ میں مائک لے کے ادھر ادھر نہیں کر پاتا. بہت زیادہ آپ کو چلوا نہیں سکتا. اٹھک پٹک نہیں ہے ادھر، جو مٹک چٹک نہیں ہے. اس لیے میں بہت کم عوام میں مقبول ہوں. علماء کرام کی دعائیں میں بس یہی، ان کے قدموں کی برکتیں میرے لیے بہت کافی ہے. غم فراق
یہ خانہ کعبہ غم فراق نبی میں، یہ خانہ کعبہ غم سیاہ رنگ کا پہنے ہوئے لبادہ، سیاہ رنگ کا پہنے ہوئے لبادہ ہے. ارے جواب دیا ساتھی، واہ واہ واہ. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت، فیضان شہباز اشرف، نعرے تکبیر. حضرت کا حکم ہوا حضور سید اکمل میاں جی میں عرض کرتے رہوں. غم فراق نبی میں یہ خانہ کعبہ، غم فراق نبی میں یہ خانہ کعبہ غم فراق نبی میں یہ خانہ کعبہ سیاہ رنگ کا پہنے ہوئے لبادہ ہے، سیاہ رنگ کا پہنے ہوئے. ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے YouTube پر لمرا ایجنسی سبسکرائب کریں.